बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। अपने व्लॉगिंग चैनल में आपको खुशामदीद कहूँगी। जनाब, आज मैंने आपको एक बड़ी ही ख़ास कहानी बतानी है। ये स्टोरी क्योंकि जब से मैंने अपने व्लॉगिंग चैनल पे लोगों के एक्सपीरियंसेस, लोगों की ज़िंदगी से उनके तजर्बात जो हैं शेयर करने शुरू किए हैं, तो ऐसी ऐसी कहानियाँ मुझ तक पहुँच रही हैं, मुझे ईमेल की जा रही हैं इतनी बड़ी तादाद में कि मुझे पढ़ना मुश्किल हो रहा है। लेकिन कुछ ऐसी कहानियाँ होती हैं। एक लड़की से मेरी मुलाकात भी हुई है, और मुलाकात तो नहीं, बेसिकली मेरी फ़ोन पे बात हुई है। और फ़ोन जो है वो जैसा पहले ज़माने में कहा जाता था कि ख़त आधी मुलाकात होती है, तो फ़ोन भी आजकल आधी मुलाकात ही होती है। फ़ोन पे उसने मुझे जो बातें बताई, आप यकीन करें मैं इतना डर गई हूँ कि मैं चाहती हूँ कि प्लीज़ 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 आप लोग ये सुनिएगा, खुदा के लिए प्लीज़, मेरी बहुत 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 ज़्यादा रिक्वेस्ट है, और इसको शेयर कीजिएगा। क्योंकि हमारे यहाँ ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड है घरों में मेड्स रखने का, बच्चों के लिए ख़ास तौर पे, छोटे बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए, लड़कियों के लिए। आपने छोटे छोटे वाक़यात तो बहुत से सुने होंगे, बड़े बड़े वाक़यात भी सुने होंगे, छोटे बच्चों के साथ ये कर दिया, बच्चों के साथ वो कर दिया। लेकिन आज जो मैं आपको स्टोरी बताने जा रही हूँ, ये आपके वहमो गुमान में भी नहीं होगी कि इस तरह भी हो सकता है। बहुत सी फुटेजेस देखी हैं, वीडियोस देखी हैं, सीसीटीवी कैमरास, घर में कैमरा लगा दिया, देखा माँ बाप काम पे गए हुए थे, बच्चे के साथ जो सलूक किया गया, तब माँ बाप को पता लगा कि हम इनके पास अपना बच्चा छोड़ के गए थे, वो किस तरह से बच्चे को पीछे से मार रहे थे। ये सब चीज़ें आपने सुन ली। लेकिन ये स्टोरी जो है ना, ये इससे भी आगे की स्टोरी है। ये इस लड़की की स्टोरी है जिसने मेरे साथ शेयर किया, और उसने मुझे कहा कि मैंने जब आपकी वीडियोस देखी और आप लोगों को जिस तरह पैगाम पहुंचाते हैं और लोग जो है उन चीज़ों को सुनते हैं, सीखते हैं, तो मेरी ज़िंदगी का ये खुलासा है, खुदा के लिए इसको लोगों तक पहुंचा दें, एक सदका जारिया होगा। और आप यकीन करें, ये स्टोरी जो मैं आपके साथ सदका जारिया समझ के शेयर कर रही हूँ। ये लड़की जो है, इसका ताल्लुक़ एक बहुत ही अच्छी फैमिली से है, बहुत ही अच्छी फैमिली से, एक बड़ी रिच फैमिली है जिससे उसका ताल्लुक़ है। लेकिन इनके घर में अल्लाह रसूल का ज़िक्र भी बहुत किया जाता है। यानी कि हम लोग आमतौर पे सोचते हैं ना कि कोई बहुत अमीर है तो वहाँ पे इतनी मॉरल वैल्यूज़ को और इन चीज़ों को नहीं ऑब्ज़र्व किया जाता। लेकिन बहुत सी फैमिलीज़ हैं वहाँ पे माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे से इन चीज़ों को ऑब्ज़र्व किया जाता है। एक कॉमन, एक लोगों के दरमियान एक फ़ीलिंग आ गई है ना, जो मिडिल क्लास फैमिली है वो समझते हैं कि जो अपर मिडिल क्लास है वहाँ पर बहुत बेरा रवि है। लेकिन ऐसा नहीं है। उसका ताल्लुक़ एक अपर मिडिल क्लास फैमिली से, और उसने अपनी स्टोरी शेयर की जो उसने वक्त अपनी मेड के साथ गुजारा, और उस मेड की वजह से वो ज़िंदगी के उन हालात से दो चार हुई है कि जिसका वो ज़िक्र जो है वो सामने आकर नहीं कर सकती। लेकिन बड़ी दलेरी के साथ उसने मुझे फ़ोन किया और उसने शेयर किया, और उसकी आइडेंटिटी मेरे पास अमानत है। इंशाल्लाह वो किसी के साथ मैं कभी शेयर नहीं करूँगी। उसने बड़े मैं कहती हूँ कि बहुत उसने हिम्मत की और उसने ये स्टोरी मुझे सुनाई। अच्छा, अब ये मैं ज़्यादा तमहीद अब नहीं और बांधती हूँ, मैं स्टोरी की तरफ आती हूँ। बेसिकली ये लड़की जो है, इसका ताल्लुक़ अपर मिडिल क्लास से है। घर में पैसे की रेल पेल थी, और अच्छी ये स्कूल में पढ़ी थी, स्कूल से ये कॉलेज में गई, वहाँ से इसकी ज़िंदगी के बुरे दिन शुरू हो जाते हैं। इनके घरों में बहुत से मुलाजमीन रखने का रवाज था। इनकी एक आया भी थी। आया से मतलब ये कि वो आया हमेशा से इनके साथ थी, और उस वक्त भी इसके साथ थी जब ये वाक़या उसके साथ पेश आया। उसके बाद इसके घर में कुक थे, खानसामा, ड्राइवर, इनकी एक घर के अंदर तमाम मुलाजमीन के ऊपर नज़र रखने के लिए, जो एलीट फैमिलीज़ होती हैं उनके अंदर एक जो उनके स्टाफ का हेड होता है, ये इन तमाम मुलाजमीन को चेक करने के लिए कि सफाई वाले ने काम सफाई ठीक से की है, खाना बनाने वाले ने खाना ठीक से किया है, पूरे दिन का एक स्केड्यूल बनाना और उसको ऑब्ज़र्व करना कि वो कंप्लीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इन तमाम घरों में ये प्रैक्टिस भी होती है, क्योंकि जो पेरेंट्स होते हैं वो बहुत बिज़ी होते हैं। इसकी मदर जो है एक अच्छी नेक खातून है, वो बहुत बिज़ी रहती थी अपनी इन एक्टिविटीज़ में, जहाँ पे उन्होंने बहुत अलहुदा की क्लासेस भी ज्वाइन की हुई थी, वहाँ पे जाना, नमाज़ें, मिलाद और इन एक्टिविटीज़ के अंदर बच्चों को भी टाइम देती थी। लेकिन जाहिर सी बात है इतना ज़्यादा वो शायद नहीं दे पाती थी सोशल होने की वजह से। लेकिन बच्ची कहती है कि वो मुझे टाइम देती भी थी, मैं इस पर उनसे आर्ग्यू नहीं करती या मैं उनको ब्लेम नहीं करती कि उन्होंने मुझे वक्त नहीं दिया, बल्कि उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा दीन से मुतल्लिक़ बताया। मैं नमाज़ पढ़ती थी, मैं कुरान पाक पढ़ती थी, अगर मैं दीन की चीज़ों को ऑब्ज़र्व करती थी, और मैं अच्छे को अच्छा बुरे को बुरा समझती थी, तो उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ मेरी माँ है। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि चूँकि वालदा बहुत बिज़ी रहती थी, और घर में एक उन्होंने मेड भी रखी। एक ऐसी मेड उन्होंने रखी, जब ये स्कूल से कॉलेज में बच्ची जो है, बल्कि स्कूल में ही थी, तब इन्होंने एक ऐसी मेड रखी जो इससे उम्र में कोई 5-1 साल बड़ी थी। एज डिफरेंस इतना ज़्यादा नहीं था, क्योंकि ये भी एक यंग गर्ल थी, वो भी यंग गर्ल थी, और वो लड़की जो है वो थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी थी, उसने मैट्रिक भी किया हुआ था। तो ये लड़की जो है इनके घर में ख़ास तौर पे उन्होंने इसको इस बच्ची के लिए रखा था कि इसकी चीज़ों को मैनेज करे, और उसके अलावा घर के छोटे छोटे काम, जिसमें अगर मेहमान आ जाते हैं उनको सर्व करने के लिए और इन चीज़ों के लिए वो थी, सफाइयों के लिए, और ये वो मुलाजमीन दीगर थे। अब इस लड़की का बहुत ज़्यादा टाइम जो है इस मेड के साथ गुजरता था, और इसका असर जो है उसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता बहुत ही ख़तरनाक पड़ा।
ख़तरनाक اس لیے پڑا کہ اس کے گھر کے اندر تو اللہ رسول کا نام لینا، گھر کے اندر تہذیب اور جو مورل ویلیوز ہیں وہ تو بہت سکھائی جاتی تھی، لیکن جب بچیاں بڑی ہو رہی ہوتی ہیں تو زمانے کی ایک ہوا بھی ہوتی ہے جو ان کو لگ جاتی ہے، جو چیزیں انہیں بہت اٹریکٹ کرتی ہیں وہ چیزیں وہی ہوتی ہیں جو انسان کو غلط کی طرف راغب کرتی ہیں۔ شیطان جو ہے انسان کو بار بار اکساتا ہے، اپنی طرف متوجہ کرتا ہے، تو ایسا ہی کچھ ہوا۔ اب ظاہر سی بات ہے یہ لڑکی جب کالج میں گئی اور کالج کا ایک ماحول ہوتا ہے، لڑکیاں ہوتی ہیں، لڑکیاں اپنی بہت سارے ہر لڑکی کے گھر کے ڈفرینٹ ایک ہوتے ہیں، حالات ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ لڑکیوں کی دوستیاں بھی ہوتی ہیں، وہ بھی چیزیں شیئر ہوتی تھیں، وہ ان چیزوں کو بھی سنتی تھی۔ اس کے بعد ظاہر سی بات ہے وہ کہتی ہے کہ اب اس نے اپنی فیلنگ شیئر کی، میں آپ کو وہ بتاتی ہوں۔ کہتی کہ کالج میں میری کچھ ایسی فرینڈس بھی تھیں جن کی دوستیاں بھی تھیں، ان کے قصے بھی سنتے تھے، وہ سن کے ایک اندر فیسینیشن بھی ہوتی تھی کہ یہ سب کچھ کیسے ہوتا ہے، یہ لوگ کیسے چلی جاتی ہیں ڈیٹ پر، یہ لوگ کیسے ان سے بات کر لیتی ہیں فون پہ۔ وہ کہتی کہ میں ایک ایسی لڑکی تھی کہ میں کسی لڑکے سے فون پہ بات کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، کہ مجھے سوچ کے ڈر لگ جاتا تھا، کیونکہ میرے گھر کا ماحول بھی ایسا تھا اور میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میں یہ چیز کروں۔ اب وہ کہتی ہے کہ میرے گھر میں جو میڈ تھی اس نے وہ بیسیکلی ذرا تھوڑی سی چونکہ اپنے جو اس کا ایک بیک گراؤنڈ تھا، دیکھیے زیادہ تر ہمارے گھروں میں جو بچیاں کام کرنے کے لیے آتی ہیں، اللہ تعالیٰ توفیق دے سب کو، لیکن ان کو اتنا نہ پڑھایا جاتا ہے نہ سمجھایا جاتا ہے دین سے متعلق، جبکہ اس بچی نے میٹرک کیا ہوا تھا، لیکن دین سے متعلق، پریکٹسنگ سے متعلق، اور گھر میں جو اونلی انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے وہ یہی گانے، یہ ڈرامے، یہ فلمیں اور یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ وہ لڑکی جو اس کے گھر آئی تھی، آہستہ آہستہ جب اس کے ساتھ دوستی ہوئی تو اس لڑکی نے بھی اس کو قصے سنانے شروع کیے کہ میں کس طرح سے آہستہ آہستہ ظاہر سی بات ہے کلوز ہوتی گئیں، فارغ وقت جو ہوتا تھا وہ اس کے پاس بیٹھ جاتی تھی، اس سے باتیں کرتی تھی۔ آہستہ آہستہ اس نے اپنے گھر کی سٹوریاں اس کو سنانی شروع کی۔ سٹوریز جب وہ سناتی تو اس میں اس نے اس کو یہ بھی بتایا کہ میری ایک منگنی ہوئی تھی وہ ٹوٹی، پھر دوسری منگنی ہوئی وہ ٹوٹی، پھر تیسری منگنی ہوئی وہ بھی ٹوٹی۔ پھر ان منگنیوں کے تمام قصے جب وہ اس کو سناتی تھی، اور وہ قصے بڑے اس کو چٹپٹے کر کے بھی سناتی تھی، اور پھر اس کو یہ بھی بتاتی تھی کہ فلانا مجھے دیکھتا ہے، فلانا مجھے دیکھتا ہے، تو وہ کہتی ہے کہ آہستہ آہستہ میں اس کی باتوں کو سن کر میں ان باتوں کی عادی ہونا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد ایک دو بار اس نے یوں کہا کہ میں جب کہیں سے آ رہی تھی تو کسی نے میری طرف نمبر پھینکا، اور میں جو ہوں میں ڈر سی گئی، لیکن اس نے ایک دم سے اٹھا لیا۔ اب یہاں سے کہانی جو ہے یہ بڑی خطرناک موڑ کی طرف جاتی ہے، کیونکہ اس لڑکی کی زندگی تباہ ہو گئی اس وجہ سے۔ وہ کہتی ہے کہ میں تو اتنا ڈر گئی تھی کہ میں نے پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا، وہ نمبر شاید میں زندگی میں کبھی نہ اٹھاتی، لیکن یہ میڈ میرے ساتھ تھی موجود، اور وہ وہاں پر جب اس وقت اس نے دیکھا کہ یہ نمبر پھینکا ہے تو اس نے جلدی سے مسکراتے وہ نمبر اٹھا لیا۔ اس کے بعد جب وہ گھر آئی تو اس نے آ کر مجھے عجیب عجیب سی ایسی باتیں کی کہ میرا بھی دھیان اس طرف جانا شروع ہو گیا، میرے بھی احساسات جو ہے وہ جاگنے شروع ہو گئے۔ یہ ایک بڑا نیچرل سا پروسیس ہے، اور خاص طور پہ بچیاں جب اس ایج سے گزر رہی ہوتی ہیں، جب آپ دائیں بائیں اس طرح کی بہت سی باتیں سن رہے ہوتے ہیں، آپ ڈرامے دیکھ رہے ہیں، فلمیں دیکھ رہے ہیں۔ اچھا اب کیا ہوا؟ وہ کہتی ہے کہ جب وہ گھر آئی تو اس نے مجھے کچھ اس طرح کی باتیں کی کہ دیکھو تمہیں کس طرح سے بار بار دیکھ رہا تھا، ہائے وہ تو بڑا خوبصورت تھا، ہائے اس نے تمہارے لیے یہ کیا، اس نے وہاں پہ گھنٹہ کھڑا رہا۔ اس کے بعد اس نے اس کو نمبر دیا، اور وہ کہتی ہے کہ میری میڈ نے مجھے کہا کہ تم اس کو فون کرو۔ وہ کہتی ہے میں ایک دم ڈر گئی، گھبرا گئی، میں نے کہا میں کیسے فون کر سکتی، توبہ کرو میں تو نہیں کروں گی فون۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ اگلا دن آیا تو دوبارہ اس نے مجھے کہا رے کر کے تو دیکھو تو اتنا خوبصورت تھا۔ اس کے بعد اس نے اس کو بار بار وہ کہتی کہ میرے اندر بھی ایک ظاہر سی بات ہے مجھے بھی ایک فیلنگ آئی کہ کوئی مجھے اتنا پسند کر رہا ہے، چاہے جانے کا احساس، اور یہ تمام چیزیں جو ہے انہوں نے مجھے عجیب سا مجھے ایک نشہ کہہ دیں کہ میں اس میں چلی گئی، اور میں اس کی باتیں سننا شروع ہو گئی۔ اور پھر میں نے کہا مجھے تو ڈر لگتا ہے، تو اس نے کہا اچھا چلو تم یوں کرو کہ تم نہ کرو، میں فون ملاتی ہوں۔ کہتی کہ میری والدہ جو ہے 3 دن کے لیے ہمارے کسی رشتہ دار کی طرف گئی ہوئی تھی، ہم گھر میں تھے اور کوئی روک ٹوک کچھ بھی نہیں تھا اس طرح سے۔ تو کہتی ہے کہ اس نے فون جو ہے اس سے لیا، اور فون کہتی ہے کہ موبائل پہ اس نے پھر فون جو ہے ملایا، اسے فون ملایا۔ فون ملانے کے بعد اس نے اس کو کہا کہ میں وہی ہوں جو آپ کو اس دن ملی تھی۔ اور وہ کہتی میں حیران رہ گئی اس کو دیکھ کر کہ جس طرح وہ اتنی اداؤں کے ساتھ بات کر رہی تھی، اور میں ڈر ہی گئی اور میں نے اسے فون لے کے ایک دم بند کر دیا۔ اس کے بعد اس نے مجھے کچھ ایسی باتیں کہیں کہ میرا اور زیادہ دل میں ہلچل سی پیدا ہوئی۔ اس نے مجھے کہا کہ وہ تو تمہاری طرف بڑا متوجہ تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ میں اس دن سے سویا ہی نہیں ہوں، اور میں تو کب سے انتظار کر رہا تھا، ہر فون کی کال پہ، ہر فون کی بیل پر میں اس انتظار میں ہوتا تھا کہ تمہارا فون آئے گا۔ اب آپ سوچیے کہ تمام چیزیں انسان کو کس طرف لے کے جا رہی ہے۔ ایک میڈ کی پریزنس جو ہے اس نے اس بچی کو، اس کی سوچ کو، جو اس کے والدین نے جس طرف اس کے ذہن کو لگایا ہوا تھا، جس طرح کی وہ معصوم تھی، جس کو ان چیزوں کا بالکل پتہ ہی نہیں تھا، یا اگر پتہ بھی تھا تو وہ ان چیزوں سے ابھی دور تھی، کیونکہ اس میں وہ ہمت نہیں تھی،
उस लड़की ने उसको फिर अगले दिन फिर दोबारा मजबूर किया कि चलो अब तुम बात करो। फिर उसने इसको कहा, इससे ये कहती कि मैंने पहली बार कॉल की तो मैं बस हेलो करके मैं एकदम डर गई, मैंने फ़ोन वापस पकड़ा दिया। फिर उसने बात की, उसने बताया कि मैं उसके साथ उसकी दोस्त हूँ। उसने ये भी नहीं बताया कि मैं मेड हूँ, लेकिन वो कहती है कि मैंने उस लड़की ने कहा कि मैं इसकी दोस्त हूँ, जो मैं उस दिन आपको उसके साथ नज़र आई थी, और वो बहुत डरती है, वो बहुत शर्माती है, लेकिन मैं इसे कहूँगी कि आपसे बात करें, आप परेशान ना हो। उसके बाद वो कहती है कि आहिस्ता आहिस्ता फ़ोन पे बात करने का आहिस्ता आहिस्ता सिलसिला शुरू हुआ। पहले तो मैं डरती थी, शर्माती थी, घबराती थी, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिले जो हैं शुरू हुए और मुझे फ़ोन पे बात करवाने वाली ये मेरी मेट थी। उसके बाद वो कहती है कि मेरा जो फ़ोन है उसके ऊपर जो कॉल लॉग था, क्योंकि ये मेरे फादर के नंबर पे सिम थी, तो वो कॉल लॉग के अंदर जब मुसलसल एक ही नंबर आया, मेरा सब ध्यान नहीं गया। और मेरे वालिद ने जब वो शायद चेक भी करते थे, ज़ाहिर सी बात है बच्चों के ऊपर नज़र रखने के लिए जो भी उनका तरीक़ाकार होगा, उन्होंने जब कॉल लॉग चेक किया तो उनको पता लगा कि ये एक नंबर से मुसलसल फ़ोन आ रहा है। जब उन्होंने ट्रेस डाउन किया तो उस लड़के का नंबर निकला और इस पर वो बहुत इस पर सीख पाए हुए, और उन्होंने इसका फ़ोन भी ले लिया और थोड़ी सी अब इसके ऊपर सख्तियाँ शुरू हो गई। वो कहती है ये सख्तियाँ शायद मेरे लिए अच्छी थी और मैं शायद इन गलत कामों से रुक जाती, लेकिन मेरे साथ जो मेरी मेड मौजूद थी उसने मुझे रास्ते दिखाए। जब मेरा फ़ोन जो है मुझसे ले लिया गया तो उस लड़की ने मुलाजिम के फ़ोन से मुझे फ़ोन मिलवाने शुरू कर दिए। उसके बाद यहीं पे सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ, उसने इनकी मुलाकातों का इंतज़ाम कराया। उस लड़के ने जो बेसब्री दिखाई और फिर उसके बाद इस लड़की ने जो इसको एक बताया कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, और ये साथ जो है उसने उसको हिम्मत दी, और फिर इनकी मुलाकातें शुरू हुई। और फिर मुलाकातों का जो अंजाम होता है आप सोच सकते हैं कि क्या हुआ। ऐसी मुलाकातें हुई कि वो कहती है कि वो तरीके उसने मुझे सिखाए कि कोई सोच भी नहीं सकता। मेरे माँ बाप सोचते थे कि मैं अंदर कमरे में सो रही हूँ, लेकिन मैं अंदर कमरे में नहीं सो रही होती थी। वो कहती है कि हम रात को दरवाज़ा खोल के निकल जाते थे, वो मेरे साथ जाती थी, वो बाहर बैठ जाती थी, वो इंतज़ार करती थी, मैं वापस आती थी। वो कई दफ़ा मेरे कमरे में जाके, कहती है 1-2 बार उसने मेरे कमरे में जाके मेरे बेड पे लेट गई कि मेरे वालिद की झांकने अंदर आए और उनको लगा कि मैं ही सो रही हूँ। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं। बल्कि 1-2 चीज़ें उसने मुझे इतनी ख़तरनाक बताई कि मैं डर कर रह गई कि क्या ये भी हो सकता है। एक वक्त ऐसा आया कि वो एक बार कहीं पकड़ी गई, और जब वो पकड़ी गई तो माँ बाप की तरफ से बहुत ज़्यादा सख्ती हुई, घरों को ताले लगने शुरू हो गए। किसी दिन वो वापस आई और पहले से वालिद जो है वो दरवाज़े पे ही खड़े थे, और उन्होंने कोई साया देखा और उसके बाद उनको पता लगा कि पिछले दरवाजे से अंदर आ रही है, और फिर बड़ा घर में एक तूफ़ान उठा। तो वो कहती है कि रास्ते सब बंद कर दिए गए, दरवाज़ों को लॉक लगने शुरू हो गए, पहरेदारी सख्त हो गई। तो उसके बाद वो कहती है कि मैं कमरा बंद कर लेती थी, और कमरे की जो खिड़की थी वो कहती है कि उसने मुझे पेच खोलने सिखाए। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं, मैं जिस वक्त ये स्टोरी सुन रही थी मेरा वजूद काम कर गया। उस लड़की ने बताया कि उस मेड ने उसको बताया कि अरे तुम क्यों परेशान होती हो, कमरा बंद कर लो, ये दरवाजे, ये खिड़कियाँ जो हैं ये पेच खुल जाते हैं। ओह, मैं सुन के परेशान हो गई हूँ कि उसने उसको पेच खोलकर खिड़की उतार कर रखना बताया। यानी कि आपकी खिड़कियों के आगे जो ग्रिल्स लगी होती हैं, उसने उन खिड़कियों की ग्रिल खोली, यानी कि सारे पेच खोले। एक खिड़की, यानी कि 3 खिड़कियाँ अगर होंगी तो शायद एक खिड़की जो है उसकी पेच खोले, उस खिड़की को उतारा, वो उस खिड़की से निकल के बाहर चली जाती थी, यानी कि इस कदर आखिर आई हुई थी। और उसके बाद फिर जब वो वापस आती थी उस खिड़की को ऐसे ही लगा देती थी, सिर्फ 2 पेच लगा के उसको उसकी जगह पे खड़ा कर दिया। तो मुलाकातों का सिलसिला इस तरह शुरू रहा, और उसके बाद वो हुआ जो इंतहाई शर्मिंदगी की वजह बन जाता है। अल्लाह ताला हर एक को इस तरह के परेशानी से बचाए और इस तरह की तकलीफ़ से बचाए। और उसके बाद उस लड़की का वो वक्त आया कि वो अपने घर में रहने के काबिल नहीं रही, और उसको उस लड़के के साथ भागना पड़ा। उसे जब पता लगा तो वो ज़ाहिर सी बात है इतनी मुलाकातों के नतीजे में वो ज़ाहिर सी बात है एक मामला ख़राब हो गया और उसको घर से भागना पड़ा। और वो लड़का पहले उसको भगाने पे राज़ी नहीं था, क्योंकि वो इतने कोई अच्छे घराने से भी नहीं था, ना पैसा था, और वो तो ज़ाहिर सी बात अपना टाइम पास कर रहा था। तो वो कहती है कि मैंने अपनी माँ का ज़ेवर चुराया पहली बार, क्योंकि उसने मुझे कहा कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, ठीक है मैं तुम्हें ले जाता हूँ, लेकिन तुम्हें फिर कुछ बंदोबस्त करना होगा। तो वो कहती है कि मेरे हाथ कांप रहे थे, मैं डर रही थी, मैं बड़े खौफज़दा थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, मुझे कुछ पता नहीं था मेरी ज़िंदगी कहाँ से कहाँ पहुँच गई थी। और वो कहती है सिर्फ इस एक मेड की वजह से, जिसने मुझे इस रास्ते पर डाला और हर गलत बात इसने मुझे सिखाई। उसके बाद वो कहती है कि बड़ी माज़रत के साथ, मैं किसी मेड्स का ये नहीं कहना चाहती कि वो ही गलत होती हैं, लेकिन कुछ जगहों पे रास्ते निकालने की कुछ तरीके बहुत सीखे होते हैं। हर बंदे को आप जब अपने घर में घुसा लेते हैं ना, तो आपने जो अपनी तरबियत की होती है वो ज़ीरो कर देते हैं। अच्छा, वो कहती है कि मैंने अपनी माँ का ज़ेवर पहली बार चुराया, मैंने उठाया क्योंकि कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करना है। उसके बाद वो कहती है कि वो उसको लेकर वहाँ से भागा है,
اور اس کے بعد وہ لوگ گھر چھوڑ کے بھاگے. اس کے بعد وہ کہتی ہے میں نے اتنی دربدر کی ٹھوکریں کھائیں، اتنی دربدر کی ٹھوکریں کھائیں کہ کوئی سوال نہیں. اور اس کے بعد اس لڑکے نے اس کو اس مشکل ٹائم کے بعد چھوڑ دیا. اس کو اپنا بچہ جو ہے وہ دینا پڑا دارالمان میں، اور وہ خود جو ہے وہ بھی پتہ نہیں کہاں کہاں ٹھوکریں کھائیں اس نے. اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنی خالہ سے رابطہ کیا، پھر میری ماں سے رابطہ ہوا. وہ لوگ میرے جانے کے بعد کس بری طرح سے اجڑ گئے تھے، لوگوں کی طعنوں کا ان کو سامنا کرنا پڑا. وہ میری ماں جس کی عزت کی لوگ گواہیاں دیتے تھے، جس کے بارے میں بات کی جاتی تھی کہ اس قدر شریف عورت اور اس قدر مذہبی ہمارا گھرانہ، میرے ماں باپ کا میں نے سر جھکا کے رکھ دیا. لیکن آخر ماں تھی، ماں نے اس کو پھر گلے لگایا، ماں نے اس کی دادرسی کی. اور پھر اس نے کہا کہ میں صدقہ جاریہ کے طور پہ یہ کہانی اپنی سنانا چاہتی ہوں کہ مجھ سے غلطی ہوئی، بہت بڑی غلطی ہوئی کہ میں ناسمجھ تھی. میں گناہ گار ہوں، میں جانتی ہوں، لیکن جو کچھ بھی ہوا اس کا کوئی ازالہ اگر ہو سکے تو یہ کہانی میری لوگوں کو ضرور بتا دیجیے گا. اور وہ لڑکی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی جیسے کوئی کہانی بتا رہی تھی. وہ کہہ رہی تھی کہ اب میں بہت اچھے حال میں ہوں، میری ماں نے مجھے بہت کچھ دے دیا ہے، میرے پاس بڑا کچھ ہے، میں اپنا رہ رہی ہوں سکون کے ساتھ. لیکن میرے دل کو سکون نہیں ہے. میں اپنے رب کے آگے 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں، میں اللہ سے معافیاں مانگتی ہوں، میں توبہ کرتی ہوں، لیکن جب بھی مجھے وہ سب یاد آتا ہے تو میں بہت شرمندہ ہوتی ہوں. اپنے رب سے بڑی شرمندہ ہوتی ہوں، اپنے ماں باپ کے لیے بہت شرمندہ ہوتی ہوں. میں آج تک اپنے باپ سے آنکھ نہیں ملا سکی. میں اپنے باپ سے آج تک، میرے باپ نے مجھے معاف کر دیا، وہ کہتی ہے میرے باپ نے مجھے معاف کر دیا، لیکن میرا باپ مجھے مل نہیں پاتا. وہ کہتا ہے کہ میں اس کو دیکھ نہیں سکتا. اور میری ماں جو ہے وہ کہتی ہے کہ چونکہ وہ ماں ہے، وہ آتی ہے مجھ سے مل بھی لیتی ہے. میرے بھائی میری شکل دیکھنا نہیں پسند کرتے، اور میں برباد ہوئی صرف ایک میٹ کی وجہ سے. یہ سٹوری جو ہے یہ آپ کے سامنے رکھنے کا میرا مقصد صرف اور صرف آپ لوگوں کو آگاہی دینا ہے کہ خدا کے لیے اپنی جوان ہونے والی بچیوں کے ساتھ میٹس کو مت رکھیے. وہ بچیاں جو جوانی کی دہلیز پہ، بلکہ بچپن میں بھی، میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بڑی ہمارے ریلیٹیوز میں ہی ہے، اور ان کی بچی کی تو وہ ویڈیو جو ہے وہ ٹی وی پہ بھی لگی. چھوٹی سی معصوم سی بچی تھی، 5-6 سال کی، اور شاید نہیں غالباً 7 سال کی، ہاں. اور وہ جو ہے میٹ کے ساتھ گھر والوں سے ناراض ہو گئی، اور ناراض ہو کے باہر نکل گئی کہ ہم جو ہے نا ہم گھر چھوڑ کے جا رہے ہیں. اور اس کے بعد وہ ایک پارک میں بیٹھی ہوئی تھی، وہاں پہ ایک صاحب نے دیکھا، پھر ان کو شک گزرا، پھر انہیں سوال جواب کیے، پھر ان کو تھانے لے کے گئے. وہاں پہ یہ بچی مزے سے بیٹھے آئس کریم کھا رہی تھی، ٹی وی چینل والے اس کی ویڈیوز بنا رہے تھے، اور پھر ماں باپ بیچارے روتے اور گرتے پڑتے وہاں پہنچے اور اس کو لے کر گئے. اور صرف اس بچی کو جو ہمت اور شے ملی وہ اس میٹ کی وجہ سے ملی. وہ میٹ بیچاری بچی بھی چھوٹی سی اسی کی عمر کی تھی، لیکن شاید اس نے اپنے گھر میں دیکھا ہوا تھا گھر سے بھاگنا یا اسکولوں سے بھاگنا یا جو بھی تھا. میں اگین ایم سینگ، میں کسی کو بلیم نہیں کر رہی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اب وہ چونکہ میڈ ہیں تو وہ یہی کرتے ہیں، لیکن ایسا ہم دیکھ رہے ہیں اپنے انوائرمنٹ میں. تو اپنے بچوں پہ بہت نظر رکھیں، میڈس کے سہارے نہ چھوڑیں، ہیلپ کے سہارے نہ چھوڑیں. اپنے بچوں کو اپنی نظروں کے نیچے رکھیں خدا کے لیے، پلیز میری آپ سب سے درخواست ہے. اور میڈس کو تو بالکل بچوں کو ان کے حوالے نہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. صدقہ جاریہ سمجھ کے اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکے، خاص طور پہ والدین. اللہ حافظ.